अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फैद मलिक और आप देख रहे हैं इस्लामी अखलाक। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का जो आइकन है उसको दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिलता रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का हमारा अमल चेहरे की खूबसूरती के लिए है और इसमें चंद चीज़ों को जहन में रखना है। रात को 10 मरतबा सोने से पहले इस अमल को करने के मुतालिक चंद ज़रूरी शर्तें। चंद चीज़ों का आपको मुस्तकिल एहतमाम करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके चेहरे को इस कदर नूरानी बनाए कि कोई भी आपकी तरफ देख ना सके, और चेहरे की कील, झाइयाँ और ये जितनी भी चेहरे की बीमारियां हैं, इससे भी अल्लाह ताला आपको महफूज रखे, हर तरह की बीमारियों से भी महफूज रखे, और आपके चेहरे पे रौब देखने वालों को इसमें कशिश महसूस हो और इस कदर खूबसूरत चेहरा हो जाए कि कोई आंख आप पर टिक ना सके और कोई आपकी तरफ देख ना सके। तो उसके लिए दो चीज मैं अर्ज कर दूं, एक नूरानी चेहरा है और एक सफेद चेहरा है। सफेद चेहरे और नूरानी चेहरे में बहुत फर्क है। सफेद चेहरे वाले बहुत जलील होते भी देखे हैं। सफेद चेहरे वाले अल्लाह पाक के नाफरमान भी हैं। और कितने सफेद चेहरे यूरोप में सारे लोग बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन उनकी कोई इज्जत नहीं। वजह क्या है कि उनको अल्लाह ताला ने रंग तो सफेद दिया, लेकिन वो अल्लाह ताला को नहीं मानते, इसलिए उनके चेहरों पे सफेदी तो है लेकिन कशिश नहीं। कशिश ज़रूरी है, सफ़ेदी ज़रूरी नहीं। जितनी भी बहनें ये समझती हैं कि हमारा रंग गोरा होगा तो फिर हमारे मसले हल हो जाएंगे। गोरा रंग चाहे कितना ही गोरा क्यों ना हो, अल्लाह ताला के साथ अगर ताल्लुक ना हो तो यही खूबसूरत चेहरे वाली शौहर के हाथों जलील हो रही हैं, सास के हाथों जलील हो रही हैं। बहुत से मसले चलते हैं, इसलिए मैं अर्ज करती हूँ कि चेहरे पर सफ़ेदी हो ये ज़रूरी नहीं होनी चाहिए, कशिश हो ये ज़रूरी है। चेहरे पर नूरानियत होनी चाहिए। अगर चेहरे पर नूरानियत है तो चाहे सांवला रंग ही क्यों ना हो, अल्लाह ताला उसमें भी कशिश पैदा फरमा देता है। देखने वाला देखकर हैरान रह जाता है। एक बार जो निगाह पड़ जाए तो निगाह हटती नहीं, और कोई गैर महरम है तो वो निगाह अगर पड़ जाए गलती से नीचे कर लेगा, फिर उठा नहीं सकेगा। बहुत सी चीजें हैं, इसके बहुत फायदे भी हैं, लेकिन इसमें मैं अर्ज कर दूं चंद शर्तें और चंद चीजों का आपने ख्याल रखना है। इसमें सबसे पहली चीज क्या है? सबसे पहली चीज ये है कि आप गुनाहों से अपने आप को मुकम्मल तौर पर बचाएं। जो बहनें पर्दा नहीं करती वो ये जान लें, वो पर्दे की वजह से अल्लाह ताला की हर वक्त उन पर लानत पड़ती है। फरिश्ते लानत करते हैं, जिसकी वजह से चेहरे का नूर जाता रहता है, खूबसूरती और कशिश खत्म हो जाती है, फिर रंग सफेद रह जाता है। खून सफेद की तरह रंग भी सफेद हो तो क्या फायदा? असल तो चेहरे पर नूरानियत हो फिर फायदा है। कोशिश हो किसी को आपको देखने वाला कशिश महसूस करे, आपकी तरफ मुतवज्जे हो, असल तो ये चीज है। इसमें मैं अर्ज कर दूं कि सबसे पहली चीज कि आपने अपने आप को गुनाहों से बचाना है। गुनाह बिल्कुल छोड़ दें। बेपर्दगी ये बहुत बड़ा गुनाह है। इसकी वजह से बहनों के चेहरों से नूर जाता रहा, कशिश जाती रही। गिरोह में बेपर्दगी है, खूबसूरत से खूबसूरत लड़की भी है तो वो भी परेशान है कि लोगों ने उसको तंग कर रखा है, लोग हर वक्त उसके पीछे भी हैं तो उसके सफ़ेद चेहरे की तरह से, लेकिन उसे एक टिश्यू पेपर की तरह यूज़ किया जाता है। फिर उनको सुकून नहीं है। सुकून क्यों नहीं है? उनसे कहा जाए कि तुम्हारा इतना खूबसूरत चेहरा है, तुम पर तो मर मिटने वाले लोग हैं, फिर तुम्हें क्या परेशानी है? तो बात क्या है? बात यह है कि उनके दिल को सुकून नहीं। तो सबसे पहली चीज आप जहन में रखिए कि अगर आप चाहते हैं कि आपका चेहरा पुरकशिश हो और लोग देखते ही आपको कभी एक दफा देखकर चेहरा भूल ना सकें, तो उसके लिए जरूरी है आप गुनाहों को छोड़ दें। हर तरह के हराम कामों को, चाहे गाने सुनना है, फिल्में देखना है, नजर का गलत इस्तेमाल है, जुबान का गलत इस्तेमाल है, कानों और आंखों का गलत इस्तेमाल है, इन सारे गुनाहों से अपने आप को बचाएं। बापर्दा रहिए, इससे कशिश पैदा होती है। एक चीज तो ये हो गई गुनाहों से अपने आप को मुकम्मल तौर पर बचाना। दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज ये है कि आप कोशिश करें कि हर वक्त वुजू रहें, यानी आप हर वक्त बावुजू रहें।
وضو ٹوٹے پھر وضو کر لیجئے، باوضو رہیں ہر وقت۔ اس میں ایک چیز عرض کر دوں، اگر باوضو رہنا مشکل لگتا ہے، آپ سنیں گے تو پریشان ہوں گے کہ ہم باوضو کس طرح رہ سکتے ہیں۔ ہمارے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس طرح ہمیں بے وضو رہنے کی عادت ہے، بار بار وضو کرنا ہمیں مشکل لگ رہا ہے، تو جس وقت ہمیں باوضو رہنے کی عادت ہو جائے گی، پھر بے وضو رہنا مشکل لگے گا۔ ابھی ہمیں بے وضو رہنا مشکل نہیں لگتا، لیکن باوضو رہنے کی بات سن کر بھی ہمیں پریشانی ہو رہی ہے۔ لیکن جب ہم تھوڑی سی ہمت کر لیں، ایک ہفتہ صرف باوضو رہنے کی پریکٹس کر لیں، پھر ایک وقت آئے گا کہ آپ کا وضو ٹوٹے گا تو آپ کو بے چینی ہوگی۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میرا وضو ٹوٹتا ہے تو یوں لگتا ہے کچھ کھو دیا، کچھ خالی خالی ہے، سکون نہیں آتا جس وقت تک وضو نہ کر لوں۔ اس لیے وضو کی عادت بنائیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے اللہ تعالیٰ چہرے پر نور پیدا کرتا ہے۔ وضو چہرے پر نور کی طرح چمکتا ہے، چودھویں کی چاند کی طرح چمکتا ہے۔ اللہ رب العزت چہرے کو نور عطا فرمائے گا۔ پہلی چیز گناہوں سے اپنے آپ کو مکمل طور پر بچانا ہے، اور دوسری چیز آپ باوضو رہنے کی کوشش کریں، اور تیسری چیز جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ہے وہ نماز ہے۔ نماز میں اللہ تعالیٰ نورانیت عطا فرماتا ہے، اور چہرے کی خوبصورتی کے لیے لمبا سجدہ کرنا، سجدے میں 3 تسبیح کی بجائے 5، 7، 9 تاک عدد میں جتنی زیادہ ہو سکے، جتنی زیادہ مشقت آپ سہ سکتے ہیں، اتنی آپ تسبیح پڑھیں، لمبا سجدہ کریں۔ اس سے چہرے کا نور بڑھتا ہے، اور جو بلڈ سرکولیشن ہے، جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو بلڈ سرکولیشن بہتر ہو جاتا ہے، اس سے چہرے کی خوبصورتی میں اضافہ ہوتا ہے۔ جن بہنوں کو چہرے کے دانوں کی وجہ سے مسئلہ ہو، وہ لمبا سجدہ کیا کریں، زیادہ کریم لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، لمبا سجدہ کرنا ہی اس کا بہترین علاج ہے۔ تو 3 چیزیں ہو گئیں۔ سب سے پہلے گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا، دوسری چیز ہر وقت باوضو رہنے کی کوشش کرنا، اور تیسری چیز لمبا سجدہ کرنا۔ یہ 3 کاموں کا آپ اہتمام کر لیجئے، اور اس کے ساتھ ہی یہ وظیفہ کر لیجئے جو رات کو سوتے ہوئے کرنا ہے۔ 10 مرتبہ صرف آپ نے پڑھنا ہے، لیکن ان 3 باتوں کا خیال ضرور رکھیے۔ بندہ گناہ کرتا ہے نا، تو اس میں اس قدر ناحوسیت پیدا ہو جاتی ہے، ایک جھوٹ ہی بولتا ہے کہ فرشتے 3 میل دور تک چلے جاتے ہیں۔ اس بندے کی جسم میں کس قدر گلاہٹ اور گندگی پیدا ہوتی ہے کہ اتنی دور فرشتے چلے گئے۔ کوئی بہت بڑا جانور مرا پڑا ہو تو اس کی اسمیل بھی بہت تھوڑے دور تک ہی جاتی ہے۔ تو اس جسم کے اندر کس قدر وہ روحانی نقصان ہوتا ہے، اور کس قدر شیطانی گندگی پیدا ہوتی ہے۔ فرشتے بھی 3 میل دور ہو جاتے ہیں، تو ایسے چہرے پر کشش کہاں سے آئے گی۔ گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں، باوضو رہنے کا اہتمام کریں، لمبا سجدہ کریں۔ آخری عمل، رات کو سونے سے پہلے جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے، جب آپ رات کو سونے لگیں تو 3 مرتبہ پہلے درود ابراہیمی پڑھیں، اس کے بعد یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، اس کو آپ 3 مرتبہ پڑھیے۔ اس کے بعد صلی اللہ علی سیدنا محمد، آپ اس درود پاک کو 10 مرتبہ پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آخر میں پھر 3 مرتبہ یا ارحم الراحمین پڑھ کر، اس کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ اپنے ہاتھوں پر دم کر کے پھونک ماریں، اور اس کے بعد پھر اپنے ہاتھوں کو چہرے پر پھیر لیں۔ اپنے جسم پر جہاں تک آپ کا ہاتھ پہنچ سکتا ہے آپ پھیر لیجئے، اور سو جائیں۔ روزانہ اس عمل کو کریں، اور ان باتوں کا خاص اہتمام کریں، اور پھر صبح اٹھ کر اس کا رزلٹ دیکھیے۔ آپ خود جان جائیں گے اللہ تعالیٰ نے کتنا کرم کر دیا، اور گناہوں سے بچتے ہوئے چہرے کی خوبصورتی کشش میں اضافہ ہوگا۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے، 5 وقت کی نماز پڑھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔